बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। औरंगजेब आलमगीर पार्ट 14। एक रोज मेवाड़ का राजा जयसिंह, राजपूतों का सालार दुर्गादास और जयसिंह के भाइयों के अलावा दूसरे बहुत से राजपूत भी जयसिंह के बुलावे पर मेवाड़ के किले में जमा हुए। जिन लोगों को बुलाया गया था, जब सब वहां पहुंच गए तब जयसिंह बड़ी खुशी का इजहार करते हुए उन्हें मुखातिब करते हुए कहने लगा, मेरे पास तुम लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। इसी खबर के लिए मैंने तुम सब लोगों को बुलाया है और इसी खबर की रोशनी में मैं मुगलों के लश्कर पर हमलावर होकर अब अपने इलाकों को महफूज बनाना चाहता हूँ। जो खबर मेरे मुखबिरों ने दी है उसके मुताबिक औरंगजेब आलमगीर का बेटा आजम अपने लश्कर के साथ फिर उस जगह पड़ाव कर गया है जहाँ वो कयाम करके मेरे बाप के खिलाफ जंगों में मसरूफ रहा था। गो हमारी ताकत और कुव्वत में इजाफे का सुनकर वो एक कोहिस्तानी सिलसिले की तरफ हट गया था, लेकिन अब लगता है उसकी मौत उसे उसके पुराने पड़ाव की तरफ ले आई है। मुखबिरों ने यह भी खबर दी है कि ओगर खान जो दक्कन के इलाके से एक मुहिम के सिलसिले में अजमेर की तरफ गया था, अजमेर से वो लौटा, पहले सूरत गया, सूरत से पूना, पूना से एतकाद खान के पास आया, एतकाद खान से मिलने के बाद वो औरंगजेब आलमगीर के बेटे आजम खान के पास आया। उसके पास उसने कयाम नहीं किया, बल्कि उससे कुछ अमूर पर सलाह मशवरा करने के बाद वो फिर वापस एतकाद खान की तरफ चला गया है। अब मैं ये तो नहीं जानता कि ओगर खान एतकाद खान के साथ मिलकर कौन सी कार्रवाई शुरू करेगा, किस मुहिम की इब्तिदा करेगा, लेकिन फिल वक्त वो हमारे लिए नुकसानदेह साबित नहीं हो सकता, इसलिए कि एतकाद खान का पड़ाव यहाँ से काफी दूर है। रही बात औरंगजेब आलमगीर के बेटे आजम की, तो उसके पास कोई इतना बड़ा लश्कर नहीं है। मैं चाहता हूं कि हम अपने लश्कर के एक हिस्से के साथ निकलें और आजम शाह पर शब खून मारें। उस शब खून के नतीजे में आजम शाह ही नहीं, उसके सारे लश्करियों का भी काम तमाम कर दें। अगर हम ऐसा करने में कामयाब हो जाएं तो याद रखना, आने वाले दौर में मुगलों का कोई भी लश्कर इन इलाकों की तरफ आते हुए 100 बार सोचेगा, 2 कदम आगे बढ़ाएगा तो 3 कदम पीछे जाएगा। महाराणा जयसिंह यहां तक कहने के बाद रुका, कुछ सोचा, फिर राजपूतों को मुखातिब करते हुए वो दोबारा कह रहा था, तुम लोगों की आमद से पहले अपने भाइयों और दुर्गादास के साथ पूरी तफसील के साथ गुफ्तगू हो चुकी है और सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हमें औरंगजेब आलमगीर के बेटे आजम के लश्कर पर हर सूरत में शब खून मारना चाहिए। कामयाबी की सूरत में ना सिर्फ मुगलों पर हमारी धाक बैठ जाएगी, बल्कि मुगलों के लश्करी पहले की तरह धनधनाते हुए हमारे इलाकों का रुख नहीं करेंगे। अब बोलो तुम इस सिलसिले में क्या कहते हो। जयसिंह जब खामोश हुआ तब एक राजपूत सालार अपनी जगह से उठा और महाराणा जयसिंह को मुखातिब करके कहने लगा, राणा, जो कुछ आपने कहा है वो दुरुस्त है, पर इस बात की क्या जमानत और तहफ्फुज है कि ओगर खान आजम शाह को छोड़कर वापस एतकाद खान के पास जा चुका है। यह भी मुमकिन है कि जब हम आजम खान पर हमलावर हों तो वो इन इलाकों का रुख करे और हमारी कामयाबियों को नाकामियों में तब्दील कर दे। वो राजपूत सरदार जब खामोश हुआ तब महाराणा जयसिंह मुस्कुराता हुआ कहने लगा, तुम्हारे अंदेशे, तुम्हारे तहफ्फुजात दुरुस्त हैं, लेकिन हमारे मुखबिर वसौक के साथ बता चुके हैं कि ओगर खान आजम शाह से उस जगह मिला था जहां उसका पहला पड़ाव था। अब तो वो हमारे इलाकों के अंदर तक घुस आया है। उसने ये भी बताया कि ओगर खान वाकई एतकाद खान की तरफ जा चुका है और अगर हमारे शब खून मारने के नतीजे में ओगर खान या मुगलों का कोई और सालार आजम शाह की मदद के लिए पहुंच जाता है तो वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस वक्त जो आजम शाह लश्कर लेकर बैठा हुआ है, हमारे पास तो उससे 40 गुना बड़ा लश्कर है। हम सारे लश्कर को हरकत में नहीं लाएंगे, आधे के करीब लश्कर को लेकर निकलेंगे और इस अंदाज में शब खून मारेंगे कि आजम खान के सामने जान बचाने और भागने का कोई रास्ता खुला ना रहने देंगे। जयसिंह रुका, फिर अपनी बात को आगे बढ़ा रहा था, मेरे अजीजों, इस मौके पर मैं तुम लोगों से यह भी कह सकता हूं कि जिस तरह आजम शाह एक बार फिर हमारे इलाकों के अंदर अपने पुराने पड़ाव में आ गया है, इस मौके पर अगर ओगर खान के अलावा उसके साथ मुगलों का कोई और सालार भी अपने लश्कर के साथ मौजूद होता तब भी हम शब खून मारते। इसलिए कि अब हमारे पास इतना बड़ा लश्कर है जिसके साथ शब खून तो बहुत दूर की बात, अब हम खुले मैदानों में मुगलों से टकराकर उन्हें पसपा करने की हिम्मत रखते हैं। लिहाजा हमारे शब खून के नतीजे में अगर मुगलों का कोई और लश्कर भी कहीं से नमूदार होकर हमसे टकराता है तो उससे हमारी ताकत और कुव्वत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम हर सूरत में औरंगजेब आलमगीर के बेटे आजम को अपने सामने जेर करेंगे। कोशिश ये करेंगे कि आजम शाह को जिंदा गिरफ्तार कर लिया जाए और फिर उसके हवाले से औरंगजेब आलमगीर से कुछ मुराद हासिल की जाए। महाराणा जयसिंह के उस मंसूबे से सारे ही राजपूत सालारों ने इत्तेफाक किया था।
लिहाजा जय सिंह के हुक्म पर आजम शाह पर शब खून मारने के लिए राजपूत बड़ी तेजी से तैयारियां करने लगे थे। दूसरी तरफ मुगल मुखबिर भी बड़ी तेजी बड़ी जांफिशानी से काम कर रहे थे। जय सिंह ने दुर्गादास और अपने दूसरे सालारों के साथ जो फैसला किया था, उस फैसले की खबर मुखबिरों ने जहां ओगर खान को पहुंचा दी थी, वहां आजम शाह को भी उससे मुतला कर दिया था। ओगर खान जरब लगाने के लिए मुस्तैद हो गया था, जबकि आजम शाह ने भी अपनी तैयारियों को आखिरी शक्ल दे दी थी। अपने पड़ाव के सामने और दाएं बाएं जो उसने मोर्चे और खंदकें खोदी थी, उनके अंदर उसने अपने अनगिनत तीरंदाज बिठा दिए थे और उनके पास उसने तीरों के ढेर लगा दिए थे। इस तरह महाराणा जय सिंह और दुर्गादास आजम शाह पर कामयाब शब-खून मारने की तैयारी करने लगे थे, जबकि दूसरी तरफ ओगर खान और आजम शाह उनके शब-खून को नाकाम बनाते हुए उन्हें बेपनाह नुकसान पहुंचाने की तैयारियों में लगे हुए थे। रात खासी गहरी होती जा रही थी। तारीख सीनाए शब पर गुनहगार जमीर की तरह चारों तरफ खामोशियां फैली हुई थी। ऐसे में दिलों में अजीब सा तजस्सुस, जहनों में तहय्युर, आंखों में हैरत और रूह में कल्पना तारी होने का समा बरपा हो गया था। फिर वक्त की आंख ने देखा राजपूतों का लश्कर कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर से तकरीबो वीरानियां फैलाती शोरीदा सर गहरी जुल्मत और हर गांव पर दोज़ख नुमा दरिंदगी खड़े कर देने वाले भूखे खूनख्वार भेड़ियों की तरह निकला था। राजपूत अपनी पूरी सफाकी और रिजालत के साथ औरंगजेब आलमगीर के बेटे आजम के लश्कर पर हमलावर होने के लिए बड़ी तेजी से आगे बढ़े थे। लेकिन राजपूतों की बदकिस्मती कि वो अभी तक दो तरह के इंतजामात से बिल्कुल बेखबर और गाफिल थे। उन्हें यह भी खबर न थी कि आजम शाह ने अपने सामने और दाएं बाएं खंदके खोद कर उनके अंदर अपने तीरंदाज बिठा दिए हैं, जो किसी भी वक्त ना रुकने वाला तूफान खड़ा कर सकते हैं। उन्हें यह भी इल्म नहीं था कि अनकरीब ओगर खान अपनी घात और कमीनगाह से निकलेगा और आतिश फिशानी लावे की तरह उन पर हमलावर होकर उनके अंदर दूर तक तबाही और बर्बादी का खेल खेलता चला जाएगा। इन सारे अवामिल से बेखबर राजपूत जब आगे बढ़े, तब उन्हें एक धचका लगा। जो ही वो आजम शाह के तीरंदाजों के तीरों की मार में आए और तीरंदाज फितरत की पुरस्रार कुव्वतों, हशर बर्पा कर देने वाले जज्बाती हिजान की तरह हरकत में आए और राजपूतों के लश्कर पर उन्होंने ऐसी तेज और मूसलाधार किस्म की तीरंदाजी की कि राजपूतों के लश्कर की अगली कई सफ़ें उन्होंने छेद कर ढेर करके रख दी थी। रात की गहरी तारीकी के अंदर जब अगली कई सफ़ों के राजपूत बुरी तरह छलनी होते हुए अपने घोड़ों से गिरकर आहो बुका का तूफान खड़ा करने लगे, तब पिछली सफ़ों के राजपूत किसी कदर फिक्रमंद, परेशान और मुतजलजल होकर रह गए थे। ऐसे में उनकी पुश्त की तरफ से ओगर खान अपने लश्कर के साथ ख्वाहिशों की बस्तियां उजाड़ती, कड़वी कसीली रुतों, तिश्नगी के उबलते समंदर से उठती फुरकतों की स्याह आंधियों की तरह नमूदार हुआ। फिर वो राजपूतों के लश्कर की पुश्त की तरफ से हर कदम पर ठोकर खड़ी कर देने वाले अजाब की तरह हमलावर हो गया था। ओगर खान के उस जानलेवा हमले ने राजपूतों की सांसों में हलचल बर्पा करके रख दी थी। वो अपने लश्कर के साथ राजपूतों की सफों में गम और दुख के हजूम की तरह घुसता चला गया था। दूसरी तरफ आजम शाह को भी रात की गहरी तारीकी में ओगर खान के हमलावर होने का ही इंतजार था। जो ही राजपूतों के लश्कर की पुश्त की तरफ से हमलावर होते हुए मुसलमानों ने तकबीरें बुलंद करना शुरू की, आजम शाह समझ गया कि ओगर खान ने अपने काम की इब्तिदा कर दी है। लिहाजा उसके हुक्म पर उसके सारे तीरंदाज खंदकों से बाहर निकल आए थे। उसके बाद आजम शाह ने अपने लश्कर को उस्तवार किया और सामने की तरफ से वो राजपूतों पर सहर तराजियों की तरह काम करती कज़ा की आतिश कुव्वतों और ला इंतहा फिजाओं में नफरतों के उबलते तूफानों की तरह हमलावर हो गया था। और रात की गहरी तारीकी में मैदान जंग के अंदर मौत का रक्स दमाम शुरू हो गया था। हर कोई दूसरे के लिए वहशी, खूनख्वार, बेकरार मनाजिर खड़े करने लगा था। मर्ग के उस खेल ने चारों तरफ मौत की वादियां और भड़कते आतिश कदे खड़े करने शुरू कर दिए थे। जिस वक्त राजपूत कोहिस्तानी सिलसिले से निकलकर आजम शाह के लश्कर पर हमलावर होने के लिए आगे बढ़े थे, सामने की तरफ से उन पर तीरंदाजी की गई थी। उस वक्त तक तो राजपूत बिल्कुल मुतमईन थे। उस लश्कर के अंदर जय सिंह और दुर्गादास बजाते खुद मौजूद थे। लश्कर में जय सिंह के भाई भी लश्कर के कुछ हिस्सों की कमांदारी कर रहे थे। जब सामने की तरफ से आजम शाह के लश्करियों ने तीरों की बाड़े मारकर राजपूतों को नुकसान पहुंचाया, तो राजपूतों के लश्कर में लम्हा भर के लिए अफरा तफरी और बदनज़मी जरूर उठी थी। लेकिन दुर्गादास और जय सिंह ने फौरन अपने लश्कर को संभालने की कोशिश की। उनका इरादा था कि अपने लश्कर की अगली सफ़ों को कहेंगे कि वो अपने सामने ढाले रखकर आगे बढ़ें और तीरंदाजों पर हमलावर होकर उनका खात्मा कर दें। पर उनकी बदकिस्मती ऐन उसी लम्हे उनकी पुश्त की तरफ से ओगर खान ने कज़ा और मौत की तरह उन्हें अपना हदफ बनाना शुरू कर दिया था। उस मौके पर राजपूतों से एक बड़ी गलती और कोताही हुई। जिस वक्त उनकी पुश्त की तरफ से ओगर खान लगातार तकबीरें बुलंद करता हुआ हमलावर हुआ था,
اس وقت راجپوتوں کا اگلا حصہ پہلے ہی تیر اندازی کی وجہ سے اپنے لشکر کی چند صفیں بیکار ہونے پر افراتفری اور بدنظمی کا شکار تھا۔ جب پشت کی طرف سے اوغر خان کی تکبیریں انہوں نے سنی تو ان کے پاؤں تلے سے زمین نکلنا شروع ہو گئی۔ اس موقع پر اگر مہارانا جے سنگھ اور درگا داس راجپوتوں کی صحیح رہنمائی کرتے تو لشکر کے اگلے حصے کی کمانداری کسی کو دے کر اسے آگے بڑھنے کا حکم دیتے اور لشکر کے ایک حصے کے ساتھ پشت کی طرف سے حملہ ہونے والے اوغر خان کا مقابلہ کرتے۔ ایسا وہ کر بھی سکتے تھے، اس لیے کہ اس وقت جو لشکر اعظم شاہ اور اوغر خان کے پاس تھا ان دونوں کو اگر ملا دیا جاتا تب بھی راجپوتوں کے پاس اس سے لگ بھگ 4 گنا بڑا لشکر تھا۔ لہٰذا وہ اپنے لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے دونوں سمت سے حملہ ہو کر اپنے لیے کامیابی اور فتح مندی کے در کھول سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ ان کی اس غلطی اور اس کوتاہی کا انہیں خمیازہ بھی خوب بھگتنا پڑا۔ جب وہ اپنی پوری قوت اور طاقت کے ساتھ مڑ کر اوغر خان کی طرف لپکے اور چاہتے تھے کہ اپنے پورے لشکر کے ساتھ اوغر خان پر حملہ ہو کر ایک طرح سے اس پر قابو پا کر اسے گھیر لیں کہ پشت کی طرف سے اس وقت تک اعظم شاہ اپنے لشکر کو استوار کر چکا تھا، اور جب پشت کی طرف سے اس نے بھی جان لیوا حملے شروع کیے تب راجپوتوں کے لشکر کے اندر ایک کوہرام برپا ہو گیا تھا۔ سامنے کی طرف سے تو پہلے ہی اوغر خان ان کا قتل عام شروع کر چکا تھا، اب پشت کی طرف سے اعظم شاہ نے بھی بڑی تیزی سے راجپوتوں کی تعداد کم کرنا شروع کر دی تھی۔ کچھ دیر تک تیزی سے صبح کی طرف بھاگتی رات میں دونوں لشکر ایک دوسرے سے ٹکراتے رہے۔ اس ٹکراؤ میں لمحہ با لمحہ اوغر خان اور اعظم شاہ کے لشکریوں کے حملوں میں تیزیوں اور تابناکی آتی چلی گئی تھی، جبکہ راجپوتوں کے لشکر کی تعداد بڑی تیزی سے کم ہونا شروع ہو گئی تھی۔ مہارانا جے سنگھ، اس کے بھائی اور درگا داس اس وقت اپنے لشکر کے وسطی حصے میں تھے۔ جب انہوں نے اندازہ لگایا کہ پشت اور سامنے کی طرف سے موت بڑی تیزی سے ان کے لشکریوں کو نگلتی ہوئی لشکر کے وسطی حصے کی طرف آ رہی ہے، تب انہوں نے اندازہ لگا لیا کہ جنگ اگر اسی طرح جاری رہی تو بہت جلد راجپوتوں کا خاتمہ ہو جائے گا اور جو بچ جائیں گے انہیں بدترین شکست کا منہ دیکھنا پڑے گا۔ اس بنا پر مہارانا جے سنگھ نے لشکر کے اندر پسپائی کے بغل بجوا دیے تھے۔ یہ بغل بجتے ہی راجپوت لشکری اپنے پیچھے ان گنت لاشیں چھوڑتے ہوئے کوہستانی سلسلے کی طرف بھاگے۔ اوغر خان اور اعظم شاہ نے کچھ دور تک بھاگتے راجپوتوں کا تعاقب کرتے ہوئے ان کی تعداد مزید کم کی، لیکن وہ ان کے پیچھے پیچھے کوہستانی سلسلے میں داخل نہ ہوئے، اس لیے کہ اس کوہستانی سلسلے کے اندر راجپوتوں کی بہت بڑی اور مستحکم عسکری قوت موجود تھی۔ اس بنا پر اوغر خان اور اعظم شاہ اپنے لشکروں کو لے کر مڑے میدان جنگ میں آئے۔ اتنی دیر تک مشرق کی طرف سے سفیدی نمودار ہو چکی تھی، اندھیرا بھاگنے لگا تھا، روشنی آہستہ آہستہ زمین کے سینے کو روشن کرتی جا رہی تھی۔ اوغر خان اور اعظم شاہ نے سب سے پہلے جنگ میں زخمی ہونے والے اپنے لشکریوں کو ایک جگہ جمع کیا اور طبیب اور دوسرے لشکری بڑی تیزی سے ان کی مرہم پٹی اور تیمارداری کرنے لگے تھے، جبکہ اوغر خان اور اعظم شاہ جنگ میں کام آ جانے والے اپنے لشکریوں کی تجہیز و تکفین کا اہتمام کرنے لگے تھے۔ دوسری طرف مہارانا جے سنگھ، اس کے بھائی اور درگا داس اور دیگر راجپوت جب بچے کچے لشکر کو لے کر کوہستانی سلسلے کے اندر اپنے مسکن میں پہنچے تو اس وقت تک مشرق کی طرف سے سورج نے ہر چیز کو روشن و منور کر دیا تھا۔ مہارانا جے سنگھ کے حکم پر لشکر کے جو زخمی میدان جنگ سے بچ کر آنے میں کامیاب ہوئے تھے ان کی مرہم پٹی کا سامان کیا جانے لگا۔ اس موقع پر درگا داس، مہارانا جے سنگھ اور اس کے بھائیوں نے سارے سالاروں کو ایک جگہ جمع کیا۔ پھر مہارانا جے سنگھ ان سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، میرے عزیز ساتھیوں، اس جنگ میں ہمیں خاصا بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ جو لشکر ہم لے کر گئے تھے اس میں سے ہم آدھا بھی واپس لانے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ اگر ایسی صورت میں فتح مندی ہمارے قدم چومتی تو مجھے اپنے ان لشکریوں کی قربانی کا اتنا دکھ اور صدمہ نہ ہوتا، لیکن اب ان حالات نے مجھے پریشان اور فکر مند کر دیا ہے۔ ہم نے اتنے لشکری بھی ضائع کر دیے اور شکست و ناکامی بھی ہماری ہی جھولی میں پڑی۔ دراصل اس اوغر خان نے ہمارے خلاف بڑی بھیانک چال چلی ہے۔ اس نے اپنا سفر اجمیر کے نواح سے شروع کیا، بڑی تیزی سے جنوب کی طرف بڑھا، کچھ دیر کے لیے سورت میں پڑاؤ کیا، اس کے بعد کچھ دیر کے لیے پونا میں رکا، اس کے بعد زیادہ دیر اعتقاد خان کے پاس نہیں رکا، پھر آگے بڑھا، اعظم شاہ کے پاس آیا، یہاں بھی تھوڑی دیر رک کر چلا گیا۔ اس طرح جگہ جگہ تھوڑی تھوڑی دیر تک رک کر اس نے ایک طرح سے ہمیں یہ تاثر اور بہلاوا دینے کی کوشش کی تھی کہ اس کی منزل کہیں اور ہے۔ وہ صرف جگہ جگہ بکھرے اپنے لشکریوں سے رابطہ کرنے کے لیے ادھر آیا تھا، لیکن یہ شخص بڑا بھیانک، بڑا کرودھی نکلا۔ یہ کہیں آس پاس قریب ہی گھات لگائے ہوئے بیٹھا تھا، اور جو ہی اعظم شاہ کے تیر اندازوں کی وجہ سے ہمارے لشکر کے اندر شور شرابہ اٹھا تو وہ اپنی گھات سے نکل کر ہمارے لشکر کی پشت پر حملہ ہو کر اپنی کامیابی اور ہماری ناکامی کو یقینی بناتا چلا گیا۔ یہاں تک کہنے کے بعد مہارانا جے سنگھ جب رکا تب اس کا ایک سالار اٹھا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا،
राना, जिस वक्त आपने आजम शाह पर शब खून मारने का इरादा किया था और हमसे मशवरा तलब किया था, उस वक्त ही मैंने अपने अंदेशों का इजहार किया था कि कहीं ऐसा ना हो कि ओगर खान हमें धोखे में रखकर हमें बायां हाथ दिखाए और दायां हाथ तमाचे की सूरत में हमारे मुंह पर दे मारे। और आपने देखा, उसने ऐसा ही किया। वो यहाँ से गया नहीं था, आसपास ही छुपा हुआ था। हमारी इस नाकामी और हमारी इस बदबख्ती की एक वजह हमारे मुखबिरों और तिलाया घरों की नाकामी भी है। उन्होंने क्यों हमें इतला ना दी कि ओगर खान यहाँ से कहीं दूर नहीं गया, करीब ही उसने घात लगा ली है। और जब हम शब खून मारने गए तो वो भी अपनी कमीनगाह से निकलकर हम पर टूट पड़ेगा। वो सालार जब खामोश हुआ तब तौसीफी अंदाज में उसकी तरफ देखते हुए महाराणा जयसिंह कहने लगा, मेरे अजीज, तू ठीक कहता है। अगर हमारे मुखबिर हमें यह इतला दे चुके होते कि आजम शाह अकेला नहीं है, इन्हीं इलाकों के अंदर ओगर खान भी घात लगाए हुए हैं, तो फिर यकीनन हम हमलावर होने का दूसरा रुख इख्तियार करते। इस कोहिस्तानी सिलसिले से निकलकर अपने लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम करते। एक हिस्सा मैं लेकर आजम शाह पर हमलावर हो जाता और दूसरे हिस्से की कमानदारी दुर्गा दास करते हुए ओगर खान का रुख करता, और जहां उसने घात लगाई हुई थी वहीं उस पर हमलावर होकर उसके लश्कर को उधेड़ कर रख देता। लेकिन अफसोस, अपने मुखबिरों की नाकामी, उनकी कोताही और गफलत की वजह से हम ऐसा करने में कामयाब ना हो सके। अब हमें अपनी हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए दो इक़दामात करने होंगे। पहला यह कि अपने मुखबिरों और तिलाया घरों को खूब तनबीह करके उनके जिम्मे यह काम लगाया जाए कि वो ओगर खान और आजम शाह की नकलो हरकत से मुतालिक हमें पल पल की खबरें देते रहें। साथ ही इस कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर दाखिल होने वाले दर्रों पर भी कड़ी निगाह रखें, ताकि कोहिस्तानी सिलसिले के अंदर दाखिल होकर हमें कोई नुकसान ना पहुंचाए। इस शिकस्त के बाद हमें दूसरा कदम ये उठाना होगा कि फिलहाल बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर ली जाए और ये तासुर देने की कोशिश की जाए कि इस शिकस्त के बाद हमारे लश्कर की कमर टूट गई है और वह मुगलों के साथ मजीद कोई जंग नहीं करना चाहते। इस खामोशी के दौरान मरहट्टों और बीजापुर वालों से राब्ता कायम करके उनसे मशवरा किया जाए और ऐसा तरीका कार इख्तियार किया जाए कि बेयक वक्त मुगलों के लश्कर पर हमलावर होकर उनके लिए कई महाज खोले जाएं। इस तरह उनके लश्करियों को मुख्तलिफ हिस्सों में बंटने पर मजबूर करके उन्हें कमजोर करते हुए अपने लिए फवायद हासिल करने की कोशिश करें। महाराणा जयसिंह और दुर्गा दास के सालारों ने उससे इत्तेफाक किया था। फिर सब हरकत में आए और अपने जख्मियों की देखभाल करने के लिए निकल खड़े हुए थे। महाराणा जयसिंह उसके भाइयों और दुर्गा दास को बदतरीन शिकस्त देने और उनके शब खून को नाकाम बनाने के बाद अगले रोज जिस वक्त ओगर खान और आजम शाह दोनों अपने जख्मी होने वाले लश्करियों की देखभाल कर रहे थे, उस मौके पर लश्कर के अंदर शामिल सारी औरतें भी बड़े खलूस के साथ उस काम में मसरूफ थी। जख्मियों की मरहम पट्टी की जा रही थी, कुछ को पानी पिलाया जा रहा था, कुछ का लिबास तब्दील किया जा रहा था। इस काम में किशन सिंह और राधिका दोनों बहन भाई भी बड़ी सरगर्मी से हिस्सा ले रहे थे। ऐसे में दो घुड़सवार पड़ाव में दाखिल हुए और सीधे उतर गए जहां ओगर खान और आजम शाह अपने सालारों के साथ खड़े किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे। उस मौके पर किशन सिंह और राधिका भी उनसे जरा फासले पर ही काम में मसरूफ थे। जो ही राधिका ने आने वाले उन घुड़सवारों को देखा, तब अपने भाई किशन सिंह को मुखातिब करके कहने लगी, भाई उधर देखो, ये जो दो सवार पड़ाव में दाखिल होने के बाद ओगर खान और आजम शाह की तरफ जा रहे हैं। भगवान झूठ ना बलवाए, शक्लो सूरत से दोनों मुझे मरहटे लगते हैं, और अगर ये मरहटे नहीं तो ये फिर बगैर किसी इल्लत के इस पड़ाव में दाखिल नहीं हुए। देखो, इनके पीछे और अतराफ में कुछ मुसल्लह जवान भी हैं जो इन्हें अपनी हिफाजत में ओगर खान और आजम शाह की तरफ ले जा रहे हैं। भाई, मेरा दिल कहता है कि ये मरहटे हम दोनों बहन भाई से मुताल्लिक ही कोई पैगाम लेकर आए हैं। अगर इस मौके पर तुम बुरा ना मानो तो क्या हम भी जाकर ओगर खान के करीब खड़े ना हो, ताकि जाने आने वाले ये मरहटे क्या पैगाम लेकर आए हैं। राधिका जब तक बोलती रही, किशन सिंह मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखता रहा। उसने देखा राधिका चूंकि परेशान और फिक्रमंद हो रही थी, लिहाजा सबसे पहले उसने राधिका के शाने पर हाथ रखा, फिर उसकी तसल्ली और तशफ़ी के लिए कहने लगा, मेरी बहन, मैं देखता हूं इन दो सवारों को देखकर तेरे चेहरे पर परेशानियां और फिक्रमंदियां हजूम कराई हैं। इस वक्त तुम जंगल में नहीं दिन गुजार रही हो कि मरहट्टे तुम पर वारिद होंगे, जब चाहे तुम्हें उठाकर ले जाएंगे। मेरी बहन, इस वक्त मैं और तुम दोनों ओगर खान की हिफाजत और तहवील में हैं, लिहाजा मरहट्टों का बाप भी हमें यहाँ से उठाकर नहीं ले जा सकता। बहरहाल तुम परेशान और फिक्रमंद ना हो। चलो दोनों बहन भाई वहीं चलकर खड़े होते हैं, देखते हैं आने वाले ये मरहट्टे क्या पैगाम लेकर आए हैं। किशन सिंह के उन अल्फाज पर राधिका ने अपने आप को संभाल लिया। उसके हसीन और खूबसूरत चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम भी नमूदार हुआ था। उसके साथ ही दोनों बहन भाई आहिस्ता आहिस्ता उधर चल दिए जहां ओगर खान और आजम शाह अपने कुछ सालारों के साथ खड़े हुए थे। इतनी देर तक आने वाले मरहट्टे भी उनके पास पहुंच चुके थे। किशन सिंह और राधिका भी जाकर ओगर खान के करीब खड़े हो गए थे।
दोनों मरहटा सवार जब ओगर खान और आजम शाह के सामने अपने घोड़ों से उतरे तो जो मुसल्ला जवान उन्हें अपने साथ लेकर आए थे उनमें से एक ओगर खान को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर, ये दो मरहटे हैं, अपने पेशवा शंभू जी की तरफ से आए हैं और कहते हैं कि उनके पास आपके नाम कोई पैगाम है। इसी बिना पर हम इन्हें आपके पास लेकर आए हैं। जो ही ये हमारे पड़ाव में दाखिल हुए हमने इन्हें अपनी तहवील में ले लिया था। वो मुसल्ला जवान जब खामोश हुआ तब आने वाले उन दोनों मरहटों को मुखातिब करके ओगर खान बोल उठा, अगर तुम्हारे पास अपने पेशवा शंभू जी का कोई पैगाम है तो कहो वो पैगाम क्या है। ओगर खान की उन अल्फाज के जवाब में उन दो मरहटों में से एक हरकत में आया। अपने लिबास के अंदर से उसने तय किया हुआ एक कागज निकाला और ओगर खान की तरफ बढ़ा दिया था। ओगर खान ने तय किया हुआ वो कागज खोला और तहरीर पढ़ने लगा। उस मौके पर किशन सिंह और राधिका दोनों बहन भाई तजस्सुस भरे अंदाज में एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। मरहटों के पेशवा शंभू जी ने जो खत ओगर खान के नाम लिखा था उसका मजमून कुछ इस तरह था। ये खत मरहटों के पेशवा शंभू जी की तरफ से औरंगजेब आलमगीर के सालार ओगर खान के नाम है। हमें खबर हुई है कि राधिका नाम की एक लड़की और उसका भाई जिसका नाम किशन सिंह है, दोनों ने तुम्हारे पास पनाह ले रखी है। लिहाजा तुम्हारी सलामती और तुम्हारा तहफ्फुज इसी में है कि मेरा खत मिलते ही राधिका और किशन सिंह दोनों की मुश्किलें बांधकर और उन्हें अपने मुसल्ला जवानों की हिफाजत में मेरी तरफ रवाना कर दो। इस सिलसिले में मेरे दोनों कासिद उनकी रहनुमाई करेंगे। अगर तुम ऐसा करोगे तो हम तुम्हें जिंदा और सलामत रहने देंगे, और अगर हमारे हुक्म की तामील नहीं करोगे तो फिर तुम जानते हो मरहटे जो वादा करते हैं वो पूरा करके ही रहते हैं, और मैं ये वादा करता हूं कि तुम्हारी गर्दन काट कर रहूंगा। शंभू जी ने अपने खत में मजीद लिखा था, मुझे पूरे हालात से आगाही हुई है। राधिका और उसके भाई किशन सिंह ने पहले पूना में मुगलों के वाली जय सिंह के यहाँ पनाह ली थी। जय सिंह की बेटी शीतल चूंकि तुम्हें पसंद करती है, जय सिंह तुम्हारा मुतवक्के सुसर भी है, इस बिना पर तुम उसकी इज्जत और तकरीम भी करते हो, और उसके कहने पर तुमने राधिका और किशन सिंह को अपनी तहवील में ले लिया है। इससे पहले भी एक कासिद जय सिंह की तरफ गया था, लेकिन उसने तुम्हारी ताकत और कुव्वत के बलबोते पर राधिका और किशन सिंह को हमारे हवाले करने से इनकार कर दिया था और दोनों को तुम्हारी पनाह में दे दिया था। देखो, इन दोनों बहन भाई को अपने पास रखना तुम्हारे लिए किसी भी तरह सूदमंद नहीं है। राधिका के भाई से मुतालिक तो मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन राधिका ने ना सिर्फ मेरे बाप शिवाजी बल्कि सारे मरहटों की तौहीन की थी, और जो मरहटों की तौहीन करता है जिंदा नहीं रहता। ओगर खान, हमने तहिया कर रखा है कि हर सूरत में राधिका को हासिल करेंगे और सजा के तौर पर इसे अपने सालार संत के साथ ब्याह कर रहेंगे, इसलिए कि यह ना सिर्फ मेरे बाप की ख्वाहिश बल्कि उसका फैसला था, और उसके फैसले को पूरा करना मैं अपना फर्ज ख्याल करता हूँ। लिहाजा तुम्हारी बेहतरी और भलाई इसी में है कि मेरा खत मिलते ही राधिका और उसके भाई किशन सिंह को मेरे कासिदों की रहनुमाई में मेरी तरफ रवाना कर दो। शंभू जी का खत पढ़ने के बाद ओगर खान हल्की हल्की मुस्कुराहट में पहले आने वाले कासिदों की तरफ देखने लगा। फिर उसने मुस्कुराते हुए वो खत अपने करीब खड़े आजम शाह को थमा दिया था। आजम शाह ने वो खत ले लिया। शंभू जी का वो खत पढ़ने के बाद आजम शाह बरहम और बड़ा फरोख्ता हो गया था। इंतहाई गुस्से और गजबनाकी का इजहार करते हुए दोनों कासिदों को मुखातिब करके कहने लगा, तुम्हारी और तुम्हारे शंभू जी की ऐसी तैसी, तुम लोग इतने बेलगाम, इतने शाहजोर तो नहीं हो कि जो फैसला करो उसे अमली सूरत भी देते रहो। ये खत चूंकि मेरे भाई ओगर खान के नाम है, लिहाजा आखिरी जवाब यही तुम्हें देगा। ओगर खान ने आजम शाह से खत लेकर अपने करीब ही खड़े किशन सिंह को थमा दिया था और दोनों बहन भाई वो खत पढ़ने लगे थे। उसके साथ ही ओगर खान ने शंभू जी के कासिदों को मुखातिब करते हुए कहना शुरू किया, तुम चूंकि कासिद हो लिहाजा मैं तुमसे कुछ नहीं कहता। अगर तुम दोनों कासिदों में से किसी ने हमारे लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए होते तो मैं उनकी नाक और कान काट कर शंभू जी की तरफ रवाना कर देता। वापिस जाना और शंभू जी से जाकर कहना, शंभू जी, जो अल्फाज तुमने अपने खत में लिखे हैं उनको अब तुम नहीं बल्कि हम अमली सूरत देंगे। शंभू जी से जाकर कहना कि अब वो बच कर रहे। मैं सारे लोगों के सामने अहद करता हूँ, बल्कि कसम खाता हूँ कि अगर खुदावंद कदूस ने मुझे तौफीक और जिंदगी दी तो मैं शंभू जी को गिरफ्तार करके अपने अमीर मोहतरम औरंगजेब आलमगीर की खिदमत में पेश करूंगा। यहाँ तक कहने के बाद ओगर खान रुका, फिर उन्हीं कासिदों को मुखातिब करके कहने लगा, जहां तक राधिका और उसके भाई किशन सिंह का ताल्लुक है तो इनकी हैसियत अब हमारे यहाँ सिर्फ मेहमान ही की नहीं रही, बल्कि वो अब हमारे अजीज़ो अकारिब की सूरत इख्तियार कर चुके हैं, और जो कोई अपने अजीज़ो अकारिब को इस तरह दूसरों के हवाले करता है तो हमारे यहाँ वो बेहमियत और बेगैरत कहलाता है। वापिस जाओ और शंभू जी से जाकर कहना अब मुझसे बच कर रहे, इसलिए कि मैं ना सिर्फ अब उसके सालार संत को अपने हाथों से कत्ल करूंगा बल्कि शंभू जी को गिरफ्तार करके अपने अमीर मोहतरम के सामने जरूर पेश करूंगा। ये मेरी जिंदगी का अहद है, और अगर खुदावंदे कदूस ने मुझे मोहलत दी तो अपने अहद को मैं खूब पूरा करूंगा। अब तुम दोनों जा सकते हो।
اس کے ساتھ ہی دونوں مرہٹے اپنے گھوڑوں پر سوار ہوئے اور وہاں سے چلے گئے تھے۔ دونوں مرہٹوں کے جانے کے بعد اوغر خان نے ایک گہری نگاہ اپنے پہلو میں کھڑے کشن سنگھ اور رادھیکا پر ڈالی اور دیکھا رادھیکا اب فکر مند اور پیلی ہو رہی تھی۔ کچھ دیر تک اس کی طرف دیکھتے ہوئے اوغر خان مسکراتا رہا، پھر اس سے مخاطب کیا، رادھیکا، میں دیکھتا ہوں تم پریشان اور فکر مند ہو رہی ہو۔ دیکھو کشن سنگھ کی بہن، ایسے بھونکنے والے کتے تو روز تمہیں حاصل کرنے کے لیے آتے رہیں گے۔ میں تمہیں ضمانت دیتا ہوں کہ جب تک میں زندہ ہوں سنت اور شمبھو جی یا ان کے لشکری تمہیں میلی آنکھ سے بھی نہ دیکھ سکیں گے، اور میں تمہیں یہ بھی وعدہ دیتا ہوں کہ عنقریب میں نہ صرف سنت کا کٹا ہوا سر تیرے سامنے پیش کروں گا بلکہ شمبھو جی کو گرفتار کر کے اپنے امیر محترم کی طرف روانہ کروں گا، اور یہ دونوں مناظر تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گی۔ اوغر خان جب خاموش ہوا تب اپنے خوبصورت لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے رادھیکا کہنے لگی، امیر، میں اور میرا بھائی دونوں آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ ہمیں اس طرح مرہٹوں کے خلاف تحفظ اور پناہ فراہم کر رہے ہیں۔ یہاں تک کہتے کہتے رادھیکا کو خاموش ہو جانا پڑا، اس لیے کہ ایک سوار اپنے گھوڑے کو سر پر دوڑاتا ہوا وہاں آیا، جست لگا کر اپنے گھوڑے سے اترا۔ اوغر خان اسے پہچان گیا، وہ اس کے مخبروں میں سے ایک تھا، اور اسے دیکھتے ہوئے اوغر خان مسکرانے لگا تھا۔ آنے والا سوار جب اپنے گھوڑے سے اتر کر اوغر خان کے قریب آیا تب اوغر خان نے اسے مخاطب کیا، میرے عزیز، کیا تو ہمارے لیے کوئی اچھی خبر لے کر آیا ہے؟ اس پر آنے والا مخبر مسکراتے ہوئے کہنے لگا، امیر، یقیناً میں اچھی خبر لے کر آیا ہوں۔ شکست کھانے کے بعد جے سنگھ، درگا داس اور ان کے سالار کوہستانی سلسلے کے اندر جمع ہوئے اور فی الحال انہوں نے اپنی کارروائیوں کو معطل رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ساتھ ہی ہمارے خلاف اب حرکت میں آنے سے پہلے وہ مرہٹوں اور بیجاپور والوں سے مشورہ کریں گے۔ پہلی مجلس میں یہی فیصلہ ہوا تھا۔ اس کے بعد ایک اور بڑا مشورہ ہوا، وہ یہ کہ درگا داس جو حقیقت میں مارواڑ کا رہنے والا ہے، وہاں سے بھاگ کر میواڑ آیا ہوا ہے۔ وہ اپنے مسلح ساتھیوں کے ساتھ اب میواڑ سے روانہ ہو کر واپس مارواڑ کی طرف چلا گیا ہے۔ اب دیکھیں درگا داس یہاں سے نکل کر مارواڑ میں جا کر کیا کارروائیاں کرتا ہے۔ فی الحال میواڑ میں راجپوتوں کی طرف سے کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا جائے گا۔ آنے والے اس مخبر کی اس اطلاع پر اوغر خان اور اعظم شاہ خوش ہو گئے تھے، پھر دونوں پہلے کی طرح اپنے کام میں لگ گئے تھے۔ جے سنگھ اور درگا داس کو شکست دینے کے بعد اوغر خان نے اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اعظم شاہ کے پڑاؤ ہی میں قیام کر لیا تھا۔ ایسا اس نے احتیاط کے طور پر کیا تھا۔ چند ہفتے بعد جبکہ ایک روز اوغر خان اور اعظم شاہ فجر کی نماز کے بعد فارغ ہوئے تھے کہ 4 گھڑ سوار ان کے قریب آ کر اپنے گھوڑوں سے اترے۔ ان کے ساتھ لشکر کے کچھ مسلح جوان بھی تھے۔ چاروں اعظم شاہ اور اوغر خان کے قریب آئے، پھر ان میں سے ایک اوغر خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، امیر، ہم میر محترم کی طرف سے آپ کے لیے ایک انتہائی اہم پیغام لے کر آئے ہیں، اور پیغام یہ ہے کہ آپ اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ یہاں سے نقل مکانی کر کے راٹھوروں کے خلاف حرکت میں آئے۔ حالات نے ایک دم پلٹا کھایا ہے۔ درگا داس نام کا راجپوت جو بنیادی طور پر راٹھور کہلاتا ہے، وہ مارواڑ سے نکل کر پہلے ان علاقوں میں آیا تھا، لیکن یہاں شکست کھانے کے بعد وہ واپس گیا ہے، اور واپس جا کر اس نے مارواڑ کے علاقوں میں تباہی اور بربادی کا کھیل کھیلنا شروع کر دیا ہے۔ شاید ان علاقوں میں جو اسے شکست ہوئی اس کا انتقام اس نے مارواڑ میں جا کر لینا شروع کر دیا ہے۔ اس صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے میر محترم نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ اور آپ کا بھائی رنمست خان دونوں مل کر مارواڑ کے راجپوتوں کے خلاف حرکت میں آئیں گے اور انہیں متی اور فرما بردار بنا کر رہیں گے۔ میر محترم کی طرف سے روانہ ہونے کے بعد میں اور میرے ساتھی پہلے رنمست خان کی طرف گئے تھے، اسے یہ پیغام دیا، اب رنمست خان ہمارے پیچھے پیچھے اپنے لشکر کے ساتھ بڑی برق رفتاری سے آپ کے پڑاؤ کا رخ کیے ہوئے ہیں۔ تھوڑی دیر تک وہ بھی اپنے لشکر کے ساتھ یہاں پہنچ جائے گا، لہٰذا ہمارے پاس آپ دونوں کے لیے میر محترم کا یہی حکم ہے کہ آپ دونوں مارواڑ کے خلاف حرکت میں آئیں گے، اور دکن کی مہموں کو فی الحال التوا میں ڈال دیا جائے گا۔ جہاں تک محترم اعظم شاہ کا تعلق ہے، ان کے لیے میر محترم کا یہی حکم ہے کہ جس طرح ان دنوں اعتقاد خان مرہٹوں کی نگرانی کر رہا ہے اور ان پر نگاہ رکھے ہوئے ہیں، اسی طرح یہ بھی میواڑ کے راجپوتوں کے خلاف جنگ کو التوا میں ڈالتے ہوئے پیچھے ہٹ جائیں گے اور صرف ان پر نگاہ رکھیں گے۔ میر محترم نے دلیر خان کے لیے بھی ایسے ہی احکامات جاری کر دیے ہیں، فی الحال وہ بھی بیجاپور والوں کے خلاف اپنی مہم کو التوا میں ڈال دے۔ ان دنوں میر محترم اپنی ساری توجہ مارواڑ کے راجپوتوں پر رکھنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ مارواڑ کے راجپوتوں نے ایک بہت بڑا لشکر جمع کر لیا ہے، جس کے ساتھ وہ جگہ جگہ تباہی و بربادی اور لوٹ مار کا کھیل کھیل رہے ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ مخبر جب خاموش ہو گیا تب اوغر خان اعظم شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اعظم شاہ میرے بھائی، میرے اور تمہارے دونوں لشکریوں نے ابھی کھانا کھانا ہے۔ میں حکم جاری کرنے لگا ہوں کہ میرے لشکری فوراً کھانا کھانے کے بعد اپنا پڑاؤ یہاں سے اٹھا کر کوچ کرنے کی تیاری کر لیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اوغر خان اپنی بات مکمل نہ کر سکا، اس لیے کہ اعظم شاہ مسکراتے ہوئے بول اٹھا، میرے بھائی، یہ بھی حکم جاری کرو کہ رنمست خان کے لشکریوں کے لیے بھی کھانا تیار کیا جائے۔
میرا اندازہ ہے کہ انہوں نے بھی صبح کا کھانا کھانا ہوگا۔ اعظم شاہ کے خاموش ہونے پر اوغر خان نے آنے والے مخبروں کی طرف دیکھتے ہوئے جب کچھ کہنا چاہا تو اس سے پہلے ہی ایک مخبر بول اٹھا، محترم اعظم شاہ کا کہنا درست ہے، رنمس خان کے لشکر نے ابھی تک صبح کا کھانا نہیں کھایا۔ ان الفاظ کے جواب میں اوغر خان نے اپنے ان ساتھیوں کی طرف دیکھا جو ان مخبروں کو لے کر آئے تھے، پھر انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، واپس جا کر رنمس خان کے لشکر کے لیے بھی کھانا تیار کرنے کا حکم دو، اور ساتھ ہی میرے لشکریوں کو یہ بھی سنا دو کہ کھانا کھانے کے بعد یہاں سے کوچ کیا جائے گا، اس لیے اپنے خیمے اکھیڑ کر اپنی تیاری مکمل کر لیں۔ اوغر خان کے ان الفاظ کے ساتھ ہی وہ مسلح جوان پیچھے ہٹ گئے تھے۔ اس موقع پر اوغر خان نے آنے والے مخبروں کو مخاطب کیا، تم بھی میرے ان ساتھیوں کے ساتھ جاؤ، کچھ دیر آرام کر لو، کھانا بھی کھاؤ، اس کے بعد یہاں سے کوچ کرتے ہیں۔ لہٰذا وہ مخبر بھی وہاں سے ہٹ گئے تھے۔ کوئی زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ رنمس خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ وہاں آن پہنچا تھا۔ اوغر خان اور اعظم شاہ جہاں کھڑے ہوئے تھے، اپنے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا رنمست وہیں آیا تھا۔ گھوڑے سے اترا، مسکراتا ہوا دونوں کی طرف بڑھا، باری باری دونوں اس سے گلے ملے۔ اس موقع پر اعظم شاہ رنمست کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، رنمست میرے عزیز بھائی، سب سے پہلے میں تمہیں تمہاری منگنی پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، ساتھ ہی شیوا جی کو ٹھکانے لگانے کے لیے بھی تم مبارکباد لینے کے لائق اور قابل ہو۔ جواب میں رنمست خان نے اعظم کا شکریہ ادا کیا، پھر اوغر خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، بھائی میرے خیال میں جو احکامات مجھے میر محترم کی طرف سے ملے ہیں وہ آپ کو بھی اب تک مل چکے ہوں گے، اس لیے کہ وہی قاصد میرے لشکر کے آگے آگے آپ کے پڑاؤ کی طرف بھی آئے ہیں، اب آپ کا کیا لاہ عمل ہے؟ جواب میں بڑے پیارے انداز میں آگے بڑھ کر اوغر خان نے پہلے رنمست خان کا شانہ تھپ تھپایا، پھر کہنے لگا، میرے عزیز بھائی، اگر تم اور تمہارے لشکری تھکاوٹ محسوس نہیں کر رہے تو میں آنے والی شب کو یہاں سے کوچ کرنا پسند کروں گا۔ جو مخبر پیغام لے کر آئے ہیں وہی ان علاقوں تک ہماری رہنمائی کریں گے جہاں ہم نے اپنی کارروائیوں کی ابتدا کرنی ہے۔ اوغر خان کے خاموش ہونے پر بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے رنمست خان کہنے لگا، آپ میری اور میرے لشکریوں کی تھکاوٹ کا بالکل کوئی خیال نہ کریں، آپ یوں جانیں ہم بالکل تازہ دم ہیں۔ بہرحال آنے والی شب کو یہاں سے کوچ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی تینوں آگے بڑھے، رنمست خان کے لشکریوں کا پڑاؤ قائم کیا، لشکریوں کو آرام کرنے کا حکم دیا، ساتھ ہی ان کے لیے کھانا بھی تیار کیا جانے لگا تھا۔ اس طرح رنمست نے آنے والی شب تک وہاں قیام کیا۔ پھر اوغر خان اور رنمست خان دونوں اپنے اپنے لشکر کو لے کر آنے والے قاصدوں کی رہنمائی میں اپنی نئی مہم کا رخ کر رہے تھے۔ کشن سنگھ اور رادھیکا دونوں بہن بھائی بھی ان کے ساتھ تھے، اور اوغر خان نے ان دونوں بہن بھائی کا تعارف رنمست خان سے بھی کروا دیا تھا۔ جہاں تک مارواڑ کے راجپوتوں کا تعلق ہے تو یہ لوگ اکثر و بیشتر مختلف حکمرانوں کے دور میں صحراؤں اور کوہستانی سلسلوں پر قبضہ کرتے رہے۔ کبھی کبھی وہ میدانی علاقوں پر بھی حملہ آور ہو کر قافلوں کو لوٹ لیتے، گاہے بگاہے اپنی قوت میں اضافہ کرتے، مغل چوکیوں پر بھی قبضہ کر لیتے اور آس پاس کے علاقوں میں لوٹ مار کرتے رہتے۔ راجپوتوں نے اپنا یہ سلسلہ مختلف حکمرانوں کے دور میں جاری رکھا۔ اکثر و بیشتر ان کی اس لوٹ مار کی وجہ سے بدامنی کے باعث فصلوں کی حالت تباہ ہو جاتی اور شدید قحط پڑ جاتا تھا۔ اب جس وقت اوغر خان اور اعظم شاہ دونوں نے مل کر میواڑ میں راجپوتوں کو شکست دی اور درگا داس اپنے علاقے مارواڑ کی طرف چلا گیا، تب ایک بار پھر اس کی سرکردگی میں راجپوتوں نے متحد ہو کر اپنی کارروائیوں کی ابتدا کرنے کی کوششیں شروع کر دی تھی۔ ان دنوں راجپوتوں کے قریب مغلوں کا بڑا شہر جودھ پور تھا۔ جودھ پور میں اورنگزیب عالمگیر کی طرف سے شجاعت خان حاکم تھا اور یہ شخص نہایت دلیر اور جنگ کا وسیع تجربہ رکھنے والا تھا۔ راجپوت ابھی اپنے لشکر کو متحد کر کے شجاعت خان کے خلاف کارروائیوں کی ابتدا ہی کرنے والے تھے کہ انہیں خبر ہوئی کہ اوغر خان اور رنمست خان بڑی برق رفتاری سے اپنے حصے کے لشکریوں کے ساتھ جودھ پور کا رخ کر رہے ہیں۔ تب انہوں نے شجاعت خان کے خلاف اپنی کارروائیوں کی ابتدا روک دی۔ دوسری طرف منزل پر منزل مارتے ہوئے اوغر خان اور رنمست خان دونوں بھائی جودھ پور پہنچ گئے۔ شجاعت خان نے بہترین انداز میں ان کا استقبال کیا۔ درگا داس اور راجپوتوں کے دوسرے سالار اجیت سنگھ نے جب دیکھا کہ شجاعت خان کے پاس اوغر خان اور رنمست خان بھی پہنچ گئے ہیں، تب انہیں اپنی جانوں کا خطرہ لاحق ہو گیا۔ ان علاقوں میں شجاعت خان پہلے ہی ان کے لیے وبال جان بنا ہوا تھا، اور اب اوغر خان اور رنمست خان کے آ جانے کے باعث راجپوتوں کی ہوا نکل کر رہ گئی تھی۔ لہٰذا آپس میں صلاح مشورہ کرنے کے بعد راجپوتوں نے اس سلسلے میں شجاعت خان سے مشورہ کیا اور انہوں نے شجاعت خان کے ساتھ معاہدہ کر لیا اور ضمانت دی کہ ان علاقوں میں امن و امان سے رہیں گے۔ شجاعت خان نے ان سے یہ بھی وعدہ لیا کہ اگر راجپوت تاجروں اور تجارتی کاروانوں کو لوٹنا بند کر دیں، بغاوت اور سرکشی سے ہاتھ کھینچ لیں، تو ان علاقوں میں جو تجارت پر محصول عائد ہے اس کا چوتھائی حصہ راجپوتوں کو ملتا رہے گا۔ درگا داس اور اس کا نائب اجیت سنگھ اس معاہدے پر مطمئن ہو گئے، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ اگر انہوں نے اس معاہدے کو ماننے سے انکار کر دیا
تو شجاعت خان اوغر خان رنمست خان کے ساتھ ان کے خلاف حرکت میں آئے گا اور مارواڑ کے پورے علاقے میں انہیں کہیں بھی سر چھپانے اور پاؤں جمانے کی مہلت نہ دے گا۔ اس بنا پر وقتی طور پر شجاعت خان اوغر خان اور رنمست خان کے سامنے راجپوت دب سے گئے تھے۔ راجپوتوں کے صلح کرنے اور اطاعت اختیار کرنے کے بعد بھی اوغر خان اور رنمست خان نے چند دن تک جودھ پور میں احتیاطاً قیام کیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ حالات اب معمول پر آ گئے ہیں اور راجپوت کوئی نئی شرارت کھڑی نہیں کریں گے، تب وہ جودھ پور سے کوچ کر گئے تھے۔ رنمست خان تو پہلے کی طرح بیجاپور کے محاذ پر دلیر خان کی طرف چلا گیا تھا، جبکہ اوغر خان نے اعتقاد خان کا رخ کیا تھا، اس لیے کہ میواڑ کے راجپوتوں کو کمزور کرنے اور ان پر کڑی ضرب لگانے کے بعد پہلے سے طے شدہ لاہ عمل کے مطابق اب وہ اعتقاد خان کے ساتھ مرہٹوں کے خلاف حرکت میں آنے کا منصوبہ بنا چکا تھا۔